एपिसोड 32। बांग्लादेश में मेरी एक करीबी रिश्तेदार मिसेस बेग रहती थी। मैं सीधा उन्हीं के यहाँ जा पहुंचा। बहुत अरसे बाद उनसे मिला था, इसलिए उन्होंने मुझे हाथों हाथ लिया। मैं ये अज़म करके यहाँ आया था कि अब कभी जेब तराशी नहीं करूंगा। मेरे पास गुजारे के लिए काफ़ी रकम थी। मैं 2-4 साल बिना कोई काम किए उस रकम से वक्त गुजार सकता था। लेकिन मिसेस बेग की बेटी फिरदौस की तरफ मुतवज्जो हो गया। टूटी हुई पतंग किसी भी शाख से उलझ सकती है। उन दिनों मैं भी एक कटी हुई पतंग की तरह डोल रहा था। इसलिए हसीन और जवान फिरदौस मैसर आई तो मैं अपने तमाम गमों और दुखों को पसे पुश डालकर उसके दामन में उतर गया। लेकिन मुझे ये नहीं मालूम था कि मैं जिस दिल में उतर आया हूँ वहाँ मेरी नहीं बल्कि मेरी दौलत की कदर मंजिलत है। फिरदौस की फरमाइशें रोज़ बरोज़ बढ़ती चली गईं, हत्ता कि मैं तही दस्त हो गया। मुझे तब भी फिरदौस की हरीस फितरत पर गुस्सा ना आया। मैं तो अपने टूटे फूटे सपनों को समेट कर वहाँ आया था और चाहता था कि दिल की लगी कुछ बुझ जाए तो मैं कोई बाकायदा लाहे अमल तैयार करके ज़िंदगी गुजारना शुरू करूँ। रकम खत्म हो गई तो मैंने एक फर्म में मुलाजमत इख्तियार कर ली। मुलाजमत अच्छी थी, इसलिए खूब कमाने लगा और जो कुछ भी मिलता वो मैं फिरदौस के हाथ पे रख देता। ये आर्जी बहार थी जो जल्दी रुखसत हो गई। मुझे नौकरी से अलग कर दिया गया और मैं बेरोजगार हो गया। मेरा ख्याल था कि इस तहीदस्ती के दौरान फिरदौस और मिसेस बेग मेरा साथ देंगी। लेकिन जब बेरोजगारी के वक्फे में तवारत आने लगी तो फिरदौस की सांसों में जहन्नुम की तपिश पैदा होती चली गई। दौलत मेरे लिए कभी मसला नहीं रही थी, लेकिन अब मैं अपनी उंगलियों को जेब तराशी के इल्ज़ाम से आरूदा नहीं करना चाहता था। मेरा इरादा था कि मैं 2-3 साल इसी तरह गुजार कर पाकिस्तान वापस लौट जाऊंगा। इस अरसे में जेब तराशी की आदत छूट चुकी होगी और मुझे रजिया के सिलसिले में शामी से बात करने में किसी दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। लेकिन मैं नहीं जानता था कि वक्त भी मेरे लिए किस कदर परेशानियां अपने जुलों में समेटे हुए हैं। मेरे पास अब एक फूटी कौड़ी तक ना रही थी। मैं फिरदौस और मिसेस बेग से उधार ली हुई रकम पर गुजारा कर रहा था। इस दौरान बारहा जी चाहा कि कहीं हाथ मारा जाए, लेकिन हर बार शामी का चेहरा मेरे जहन में घूम जाता और उसकी घूरती हुई आंखें मुझे अपने दिल में उतरती महसूस होती। मैं किसी जेब तराश को अपना बहनों नहीं देखना चाहता। ये जुमला मेरी रूह को कचौके लगाता और मैं तड़प कर रह जाता। फिर मेरा ये इरादा मजीद मजबूत हो जाता कि मैं अब कभी भी जेब तराशी नहीं करूंगा। माली हालात खराब हुए तो मैंने मुलाजमत हासिल करने की कोशिश तेज कर दी, लेकिन शायद कुदरत ने इस बार मेरे मुकद्दर में बड़ी ही तवील बेरोजगारी लिख दी थी। मैं दिन भर मारा मारा फिरा करता और शाम को थक हार कर लौट आता। रफ्ता रफ्ता फिरदौस और मेरे दरमियान जिस्मानी और फिर जहनी फासला बढ़ने लगा। वो वक्त भी आ गया जब उसने मुझे तरह तरह के कचौके लगाने शुरू कर दिए। उसके जुमले निश्तर की तरह मेरे दिल पर घाव डालने लगे और मैं दिन ब दिन हौसला हारता चला गया। मुझे एक तवील अंगड़ाई की जरूरत थी और अब तो यूं लगने लगा था जैसे मुझे रोजगार के साथ साथ रहने के लिए एक नई छत भी तलाश करना होगी। और फिर एक रोज मेरे लिए बदतरीन अंदेशों की तायद हो गई। उस रोज मैं बेहद परेशान था। मेरे दिलो दिमाग पर मायूसी के गहरे बादल छा रहे थे। मैं अलसुबही मुलाजमत की तलाश में निकलने के लिए तैयार हो गया। जी, मैं मायूसों के अंधेरों में डगमगाता हुआ जीने की सिंध बढ़ा तो फिरदौस के लपकते हुए अल्फाज ने मेरे वजूद में एक डंक मारा। आज अब अपना कोई और ठिकाना तलाश कर ले। इस किस्म के जहरीले फिक्रों का मैं ना जाने कब से आदी हो चुका था। मैंने सुनी अनसुनी करके जीने की जानिब एक और कदम बढ़ाया। नफरतों की बौछार का यह नोटिस मैं रोज ही वसूल करता और उसे सर से गुजर जाने देता। मेरे पास इसका कोई जवाब हो भी क्या सकता था। मैं बड़े इत्मीनान से जीने की तरफ बढ़ता चला गया। फिरदौस शायद मेरी इस सरकशी पर बरहम हो गई थी। गालिबन आज वो कोई अहम फैसला करने पर तुली बैठी थी। वो ऊंची आवाज से चीखी तो उसके लहजे में तंदी थी। हमें आज दोपहर तक कमरा खाली चाहिए वरना। उसका ये जुमला मेरे लिए नया और इस कदर सनसनी खेज था कि बेख्तियार मेरे कदम साकित हो गए। ना चाहते हुए भी मैंने पलटकर उसकी बड़ी बड़ी आंखों में झांका। उन आंखों में नफरतों के साथ साथ सफाकी भी नुमाया थी। उसका हसीन चेहरा पत्थर के किसी मुजस्समे के चेहरे की तरह सपाट और बेहुसन दिखाई दे रहा था। मैंने एक ठंडी सांस ली। आज उसकी हसीन आंखों में मोहब्बत की हल्की सी भी रमक नहीं थी, जबकि पहले उसकी यही दिल नवाज आंखें मुझे देखकर सितारों की तरह जगमगाने लगती थी। उसके कान मेरी आहट सुनने के मुंतजर रहते थे। उसकी जुल्फे हमा वक्त मेरे शानों पर बिखरने के लिए बेचैन रहा करती थी। मेरा कसूर सिर्फ इतना था कि मैंने फिरदौस के तवसत से 10 टके के एक नोट की दरखास्त मिसेस बेग तक पहुंचाना चाही थी, क्योंकि आज मुझे कोई 300वां इंटरव्यू देने नसीम शेख के यहाँ जाना था। मेरी जेब में सिर्फ एक टिकट का नोट था जो बस के सफ़र में एक तरफा साथ दे सकता था। मैं कल रात से भूखा भी था, ताहम मुझे नाश्ते के लिए नहीं बल्कि सफ़र के लिए रकम की ज़रूरत थी। अपनी ज़रूरत का इजहार जब मैंने फिरदौस के सामने किया तो वो इस तरह भड़क उठी जैसे मैंने उसे डंक मार दिया हो। मैं थके थके कदमों से जीने उतर कर बाहर आया। सड़क पर एक औरत अपने कुत्ते को कसाई की दुकान से ताज़ा गोश्त खरीद कर खिला रही थी। वो कुत्ता बड़ा खुशनसीब था।
اور میں کہ انسان ہوتے ہوئے بھی اس سے کہیں بدتر تھا۔ لیکن یہ کوئی نئی بات نہیں تھی، آج کل انسان سے نہیں اس کی حیثیت سے محبت کی جاتی ہے۔ فردوس نے بھی مجھے نہیں بلکہ میری جیب سے محبت کی تھی، میری خالی جیب نے اس کے دل سے محبت کا ہر نقش مٹا دیا تھا۔ میں نے بس اسٹاپ پر پہنچ کر اپنے ذہن سے ان خیالات کو جھٹکنے کی پوری کوشش کی، لیکن دل پر جو دکھ کی چٹان جم گئی تھی وہ سرک بھی نہ سکی۔ میں بس میں سوار ہو کر اپنی آنکھوں کی نمی چھپانے کے لیے کھڑکی سے باہر دیکھنے لگا۔ ہر طرف زندگی روا دوا تھی، میرا دل بے طرح بھر آیا اور میں جذبات کی لہروں میں بہنے لگا۔ اگر کنڈکٹر کی پاٹدار آواز مجھے نہ چونکاتی تو میں خیالوں کی رو میں بہتا ہوا نہ جانے کس اسٹاپ پر جا اترتا۔ میں بدحواس سے بس سے اترا اور کسی ہارے ہوئے سپاہی کی طرح چلتا ہوا ہوٹل انٹر کانٹیننٹل تک جا پہنچا۔ لفٹ میں سوار ہو کر 9ویں فلور پر جاتے ہوئے میں نے نسیم شیخ کا ارسال کردہ انٹرویو لیٹر جیب سے نکالا اور اسے 12ویں مرتبہ پڑھنے لگا۔ ایک سفید اور سادہ کاغذ پر یہ عبارت ٹائپ کی ہوئی تھی: آپ اپنی دستاویزات کے ساتھ مورخہ 1 مئی بروز پیر صبح 10 بجے انٹرویو کے لیے حاضر ہو جائیں۔ نسیم شیخ۔ میں نے اس سے پہلے شاید ہی کوئی سادہ کاغذ پر ٹائپ کیا ہوا دیکھا ہو۔ اس پر صرف ہوٹل کا پتہ اور کمرہ نمبر لکھا تھا۔ یہ انٹرویو کسی فرم کی جانب سے نہیں بلکہ شخصی طور پر جاری کیا گیا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ سکا کہ آخر اسے کس اسامی کو پر کرنے کے لیے کیسے آدمی کی ضرورت ہے۔ نسیم شیخ کی جانب سے ایک مقامی روزنامے میں 3 دن تک مسلسل ایک ہی اشتہار شائع ہو رہا تھا جس کی عبارت کچھ یوں تھی: ایک تنہا، ذہین، تعلیم یافتہ اور شائستہ مزاج جوان کی ضرورت ہے۔ مشاہرہ توقع سے کہیں زیادہ دیا جائے گا۔ نسیم شیخ۔ پتہ پوسٹ باکس نمبر کا تھا۔ کون میرے دل میں شک کے سائے رہ رہا ہے؟ یہ نسیم شیخ کوئی فراڈی یا اسمگلر تو نہیں جو کسی ذہین نوجوان کو اپنا اعلی کار بنا کر کوئی بڑا مقصد حاصل کرنا چاہتا ہو؟ ویسے بھی نوجوان لڑکے دولت کے لالچ میں سرپھرے بن جاتے ہیں۔ اس زمانے میں ایسا کون شخص ہوگا جو دولت کی دوڑ میں آگے نہ نکلنا چاہتا؟ میں خود کو بھی انہی لوگوں میں شمار کرتا تھا، کیونکہ پیسے کے بغیر اس دنیا میں جینا کتے کی زندگی سے بھی زیادہ بدتر تھا۔ میں نے 9ویں منزل پر پہنچ کر اس کمرے کا دروازہ بڑی آہستگی سے اندر کی طرف دھکیلا تو کمرے میں بھن بھناہٹ سے گونج اٹھی۔ اندر بے شمار امیدوار کسی قدر بے ترتیبی اور بدنظمی سے چاروں طرف کھڑے ہوئے تھے۔ میں چونک سا گیا اور اندر داخل ہو کر دروازہ بند کر دیا۔ امیدواروں میں جوان نوجوان لڑکوں کے ساتھ ساتھ ادھیڑ عمر کے مرد بھی موجود تھے۔ مشاہرے کا لالچ سب کو کھینچ لایا تھا۔ جب میں نے اس بھیڑ بھاڑ کا سرسری جائزہ لیا تو میرے اندر شکستگی بڑھنے لگی۔ ان میں سے اکثر جوانوں کی پیشانیوں میں اور آنکھوں میں ذہانت کے ستارے جھلملا رہے تھے۔ وہ بڑے جاذب نظر، وجیح اور بلند قامت کے تھے۔ ان کے کلین شیو چہروں اور تر و تازہ ہونٹوں پر ایک دلکش فاتحانہ مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ ان کا ظاہری حسن و وضاقتہ اور شائستگی ہر کسی کو متاثر کر سکتی تھی۔ میں نے ایک سردہ بھری اور ان سب پر حسرت ناک نگاہ ڈال کے رہ گیا۔ میں نے اپنے دل میں امیدواروں کا جو چراغ جلایا تھا وہ یہاں آتے ہی مایوسی کے تھپیڑوں سے بجھنے لگا۔ میں نے لمحے بھر کو سوچا بھی کہ یہاں سے ابھی اور اسی وقت واپس چلا جاؤں، کیونکہ قسمت آزمائی کا موقع ملنے کی امید نہیں تھی۔ مگر پھر ایک خیال یہ بھی آیا کہ یہاں سے نکل کر کہاں جاؤں گا؟ باہر چلچلاتی دھوپ میں سڑکیں ناپنے سے بہتر ہے کہ سرد کمرے میں بیٹھا رہوں۔ جس کسی نے بھی مجھے دیکھا وہ میرے چہرے مہرے اور کپڑوں کو دیکھ کر بے ساختہ مسکرا دیا، مگر میں ان سب کو نظر انداز کرتا ہوا سیدھا اس کاؤنٹر پر جا پہنچا۔ ایک دلربا قیامت وہاں موجود تمام امیدواروں سے بے نیاز ایک رجسٹر پر جھکی ہوئی تھی۔ جب میں اس کے نزدیک پہنچا تو میری سانسیں اس کے لباس سے اٹھتی ہوئی خوشبو سے مہک اٹھی۔ جیسے اسے میری موجودگی کا احساس ہوا، اس نے اپنا جھکا ہوا سر اوپر اٹھایا اور اس کی آنکھیں سوالیہ نشان بن گئی۔ یس پلیز۔ اس کے لہجے میں ہلکی سی جھنجھلاہٹ تھی۔ میں نے آہستگی سے انٹرویو لیٹر اس کی جانب بڑھا دیا۔ اس نے خط کھول کر اس پر ایک سرسری نگاہ ڈالی اور پھر میری طرف دیکھتے ہوئے بولی: آپ کو 10 بجے کا وقت دیا گیا تھا اور آپ 12 بجے تشریف لا رہے ہیں۔ 10 اور 12 میں کوئی خاص فرق ہے کیا؟ میں نے شوخی سے کہا۔ یعنی 2 گھنٹے کی تاخیر کوئی معنی نہیں رکھتی؟ وقت کی پابندی ضروری ہوتی ہے مسٹر۔ وقت کی پابندی ہم دونوں پر لازم ہے، نہیں تو یہ گاڑی کیسے چلے گی؟ میں نے اس کے قریب ہو کر سرگوشی کے انداز میں کہا: تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ اس نے برہمی سے انگریزی میں پوچھا: آپ لوگوں نے ان سب کو یہاں انٹرویو کے لیے صبح 10 بجے بلایا تھا، کیا ان لوگوں کا انٹرویو ہو گیا ہے یا یہ سب پرائز بانڈ کے کسی بڑے نتیجے کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلی اور پھر سکڑتی چلی گئیں۔ وہ لاجواب سے ہو کر مسکرائی تو جیسے کلیاں چٹک اٹھی۔ 2 گھنٹے کی تاخیر میں میرا کوئی قصور نہیں ہے، اس ملک میں ٹرانسپورٹ کا نظام بڑا ہی ناقص ہے۔ میں آپ کی معذرت قبول کر لیتی ہوں، آپ کی سزا یہ ہے کہ آپ کی باری سب سے آخر میں آئے گی۔ کیا یہاں دوپہر اور رات کے کھانے کا بھی کوئی انتظام کیا گیا ہے؟ وہ کس لیے؟ لیکن رات کے کھانے کے وقت سے پہلے پہلے میں اپنی باری کی امید رکھوں؟ میں نے امیدواروں کے ہجوم کی طرف اشارہ کیا۔ کیوں نہیں، صرف 1 گھنٹے میں ان سب کو فارغ کر دیا جائے گا۔
आप दोपहर का खाना बड़े इत्मीनान से अपने घर पर जाकर खा सकते हैं। वो अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। उसने एक रजिस्टर और फाइल उठाई और सामने वाले कमरे का दरवाजा खोलकर अंदर चली गई। उस कमरे के बाहर एक खुराट किस्म का गोरखा चपरासी स्टूल पर बैठा था, जो तमाम उम्मीदवारों के मुकाबले में किसी कदर सेहतमंद और तवाना जिस्म का था। मुझ जैसे 10 आदमी भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे। इंटरव्यू में 2 घंटे की ताखिर की वजह कुछ समझ में नहीं आई। उम्मीदवारों में बेचैनी और इस्तराब की जो लहर उठी थी, वो बढ़ती ही चली जा रही थी। वो लड़की चंद लम्हों के बाद मुस्कुराती हुई कमरे से बाहर आई। उसने अपने हाथ में जो रजिस्टर पकड़ा हुआ था उसको खोला और अपने काउंटर पर बैठकर बारीक आवाज में एक नाम पुकारा। जनाब अजीजुर रहमान। गोरखा चपरासी बड़े जारहाना अंदाज में अपनी जगह से उठा और दरवाजे के पास जाकर मुस्तैद खड़ा हो गया। सबसे पहले जिसका नाम पुकारा गया था, वो एक वजी और कसरती बदन का नौजवान था। वो अपनी टाई की गिरा दुरुस्त करता हुआ अंदरूनी कमरे की तरफ बढ़ा तो उसकी चाल में हल्की सी लड़खड़ाहट थी। उसके तमतमाते हुए चेहरे पर पसीने की बूंदें टपक रही थी। वो नर्वस सा होकर दरवाजे के पास पहुंचा तो चपरासी ने दरवाजा सिर्फ इतना खोला कि एक आदमी बासानी गुजर कर अंदर जा सके और कमरे का अंदरूनी मंजर बाहर वालों को दिखाई ना दे। उस उम्मीदवार के अंदर दाखिल होते ही चपरासी ने फौरन दरवाजा बंद कर दिया। इस कदर पुरस्कार से एहतियात मेरी समझ से बालातर थी। इंटरव्यू का आगाज क्या हुआ, उस हॉल नुमा कमरे में भौचाल सा आ गया। यूं लगता था जैसे दुश्मन ने अचानक ही तिबले जंग बजा दिया हो और सब अपनी अपनी सफेद दुरुस्त करने लगे हों। किसी ने अपने कोट के बटन लगाए तो किसी ने अपने चमकदार जूतों की पॉलिश का जायजा लिया। मैं इस्तकबालिया काउंटर से हटकर एक कुर्सी पर विराजमान हो गया, जो बैरूनी दरवाजे के करीब रखी हुई थी। मैं उस जगह बैठकर उस कमरे के अंदर जाने और बाहर आने वाले उम्मीदवारों के चेहरे पढ़ सकता था। काउंटर पर जो कयामत बैठी थी, वो भी मेरी नजरों की गिरफ्त में थी। जब भी मेरी नजरें उससे चार होती तो उसके लबों पर एक पुरस्कार सी मुस्कुराहट रेंग जाती। ना जाने क्यों मुझे उस मुस्कुराहट से अनजाना सा खौफ महसूस होने लगता और जिस्म में सनसनी दौड़ जाती। पहले उम्मीदवार को अंदर का एक लम्हा भी न गुजरा था कि वो दीवानों की तरह बाहर निकला। उसकी हालत अजीब सी हो रही थी। उसकी फटी फटी आंखों में दहशत नुमाया थी और चेहरा जर्द हो रहा था। वो तीर की मानंद हमारे दरमियान से निकलता चला गया। मैंने और दूसरे लोगों ने उसे शदीद हैरानी से जाते देखा। दूसरा अंदर गया भी नहीं था कि वो किसी जानवर की तरह दुम दबा कर भागा। तीसरे साहब जो गए थे, वो सटपटाते हुए निकले और लड़खड़ाते हुए सीधे बाहर चले गए। हम सब अपनी जगह दम बखुद थे। जो उम्मीदवार भी अंदर जाता, वो चंद लम्हों बाद इस तरह वापस आता कि उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही होती। एक साहब तो अंदर से निकलकर बाहर की जानिब इस तेजी से दौड़े जैसे उनके ताक़ुब में को खबीस रूह लगी हो। उनके औसान काबू में नहीं थे। बाहर के दरवाजे तक पहुंचते पहुंचते वो कई बार लड़खड़ाए, मगर जैसे तैसे बाहर निकल ही गए। नाकाम उम्मीदवारों के सैयद कज़ाई पर मुझे हंसी के साथ साथ तरस भी आ रहा था और सोच रहा था कि खुदा मालूम इन उम्मीदवारों के साथ अंदर क्या माजरा पेश आ रहा है। अंदर नसीम शेख है या कोई बला इंसानी शक्ल में मौजूद है, जिसे देखो वो लर्जे का मरीज बना वापस आ रहा है। उन लोगों की बिगड़ी हुई मजायका खेज शक्लें देख देख कर अक्सर नौजवानों के चेहरों के रंग उड़ गए थे। वो मुस्कुराना तक भूल गए थे। फिजा इंतहाई सोगवार होती जा रही थी। इन उम्मीदवारों में एक जानिब एक साहब बड़े सुरमा बने खड़े हुए थे। उनकी बारी आई तो वो सीना तान कर किसी जर्नैल की तरह अंदर गए, मगर जब बाहर निकले तो अपनी सारी चौकड़ी भूले हुए थे। उनके एक दोस्त ने उन्हें आहिस्तगी से आवाज़ दी, मगर उन्हें तो अपना ही होश ना था। वो इस्तकबालिया कमरे में पागलों की तरह इधर उधर भागते रहे, जैसे कोई खिड़की तलाश कर रहे हो ताकि उस खिड़की के रास्ते छलांग लगाकर खुदकुशी कर लें। मौसूफ को कोई खिड़की दिखाई नहीं दी तो वो पागलों की तरह हंसते हुए बाहर निकल गए। उनकी ये हालत देखकर कई उम्मीदवारों ने चुपचाप खिसक जाने में अपनी आफिया समझी और इंटरव्यू दिए बगैर भाग निकले। मुझे ठंडे पसीने आ रहे थे। मैं कोई तीस मार खान नहीं था। मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं भी किसी बहाने से खिसक लूं, और ये सोचकर अपनी जगह से उठा ही था कि एक नौजवान नसीम शेख के कमरे से निकला। उसके चेहरे और आंखों से खौफ व हिरास नुमाया था। मैंने उसका रास्ता रोक कर पूछा, अंदर कौन है? नसीम शेख को अफरियत है या वैशी दरिंदा जो आप इस कदर हवास फाख्ता हो रहे हैं? नौजवान ने मतहोश नजरों से मेरी तरफ देखा। वो वो अफरियत है। मैंने अपनी जिंदगी में कभी ऐसी खौफनाक औरत नहीं देखी। शायद ऐसी औरत का जिक्र भी नहीं सुना। नसीम शेख औरत है? मैं इस तरह उछला जैसे मुझे डंक लगा हो। मुझे अपने कानों पर इसलिए यकीन नहीं आया कि वो अपने होशावास में नहीं था। क्या आप सच कह रहे हैं? क्या वो वाकई औरत है? उसे औरत कहना औरत की तौहीन है। उसने पलटकर दरवाजे की तरफ देखा तो उसकी आंखें खौफ से फटने लगी। उससे तो शैतान भी पनाह मांगेगा। उसने बाहर की जानिब कदम बढ़ाया ही था कि मैंने लपक कर उसका बाजू पकड़ लिया। आखिर वो औरत है क्या चीज? उसने अपनी सरासीनगी पर किसी हद तक काबू पाकर सरगोशी में कहा, मेरे दोस्त यहाँ से भाग चलो। औरत तो क्या चीज, वो फरिश्ता जले। क्यों अपना खून और वक्त ज़ाया करना चाहते हो? मुझे ये बताओ कि अंदर दाखिल होते ही
وہ عورت کس طرح پیش آتی ہے، وہ کیا چاہتی ہے، کیا پوچھتی ہے، آخر ایسی کون سی بات ہے جس سے ہر کوئی ڈر کر باہر چلا آتا ہے؟ میں نے اس کا بازو پکڑ کر جھنجھوڑ دیا تاکہ وہ ہوش میں آ کر کچھ تفصیل بتائے۔ کیا وہ کوئی انتہائی بدصورت عورت ہے کہ اسے دیکھتے لرزہ طاری ہو جاتا ہے؟ اس نے جھٹکے سے اپنا بازو چھڑا لیا۔ مجھے روکو نہیں، جانے دو، وہ ناگن ہے، فتنہ ہے، آسمانی بلا ہے، وہ آ رہی ہوگی وہ۔ میں باہر کے دروازے کی راہ میں حائل کھڑا ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر سختی ابھری۔ اس نے مجھے دھکا دیا تو میرے لیے اپنا توازن برقرار رکھنا مشکل ہو گیا۔ میں دیوار سے جا ٹکرایا اور وہ دروازہ کھول کر یہ جا وہ جا ہو گیا۔ ہمارے درمیان ہونے والی گفتگو سن کر کوئی 8-10 جوان لڑکے اور ادھیڑ عمر کے آدمی بھی باہر نکل گئے، لیکن میں حیران پریشان اور کسی قدر ہراساں ہو کر اپنی جگہ ایک بے جان مجسمہ بنا کھڑا رہا۔ میں اس عورت کے بارے میں جتنا سوچتا، دماغ اتنا ہی چکرانے لگتا۔ میرے دل میں خوف کی جگہ تجسس نے لے لی۔ نگاہ غیر ارادی طور پر کاؤنٹر کی جانب اٹھ گئی۔ وہ قیامت میری جانب دزدیدہ نگاہوں سے دیکھتی ہوئی میری دگرگوں حالت پر لطف اندوز ہو رہی تھی۔ میں نے بھی ایک شوخ اور چلبلی مسکراہٹ اس کی جانب پھینکی تو وہ سرخ ہو گئی۔ میں نے کرسی پر بیٹھ کر گہرا سانس لیا۔ میرے دل میں نسیم شیخ کا خوف آہستہ آہستہ دور ہوتا جا رہا تھا۔ میں آخری امیدوار رہ گیا تھا۔ جب میری باری آئی تو میں اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں پوری طرح اپنے حواس اور قابو میں تھا، پھر بھی میری پیشانی پر پسینے کی بوندیں پھوٹ پڑی تھی۔ جب میں نے نسیم شیخ کے کمرے کی جانب جاتے ہوئے اس قیامت پر ایک نگاہ ڈالی تو وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی، پھر اپنی ہنسی دباتے ہوئے بولی، چلیے مسٹر، اب آپ بھی اپنی قسمت آزما لیجیے۔ اس کے انداز میں کسی قدر تمسخر سا تھا۔ مجھے یوں لگا جیسے میرے اندر چلنے کی بالکل سکت نہیں رہی۔ میں اندر سے کھوکھلا، نڈھال اور بے جان سا ہوا جا رہا تھا۔ نسیم شیخ کے خوف نے نہیں بلکہ بھوک نے مجھے اس حالت کو پہنچایا تھا۔ رات میں نے ایک معمولی سے ہوٹل میں واہیات قسم کی چائے پی تھی اور بھوکا سو گیا تھا۔ صبح سے اب تک ایک کھیل تک اڑ کر منہ میں نہیں گئی تھی۔ میرے دل کے کسی گوشے میں نسیم شیخ بھی خوف بن کر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس چڑیل کا تصور ہی بڑا وحشت ناک تھا۔ چپراسی نہ جانے کس کام سے باہر چلا گیا تھا۔ دروازہ کھولنے بند کرنے کے فرض بھی مجھے ہی ادا کرنا تھا۔ جب میں نے اس کمرے میں قدم رکھا تو میرے پیروں میں ڈگمگاہٹ تھی۔ میں نے دروازے کے پاس کھڑے ہو کر سامنے نگاہ اٹھاتے ہوئے بدن میں ایک جھرجھری سی محسوس کی۔ میں نے سہم کر دیکھا۔ ایک لمبی چوڑی اور بے حد صاف ستھری میز پر ایک فائل کھلی ہوئی رکھی تھی۔ اس فائل پر ایک عورت جھکی ہوئی تیزی سے کچھ لکھنے میں اس قدر منہمک تھی کہ اس کے لکھنے کے انداز سے تمکنا جھلک رہی تھی۔ وہ بنا آستین کے سفید بلاؤز اور سفید ساڑی میں ملبوس تھی۔ میری آنکھوں کے سامنے پھیلتا ہوا گھپ اندھیرا یکا تیز اور چندھیا دینے والی روشنی میں بدل گیا۔ میں نے اپنی پلکیں جھپکاتے ہوئے حیرت سے سوچا، کیا چڑیل ایسی ہوتی ہے؟ قدرت کے اس نادر شاہکار کو دیکھ کر میری تحیر زدہ آنکھوں میں ایک عجیب سا نشہ چھا گیا تھا۔ میرے سامنے ایک جیتی جاگتی تصویر کسی خوبصورت مجسمے کی مانند تمکنت اور وقار سے بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ قدرت کی صنائی کا منہ بولتا شاہکار تھا۔ اس کی گردن تک نفاست سے ترشے ہوئے بالوں میں چاندی برس رہی تھی۔ کھلی کھلی پیشانی، بڑی بڑی غلافی آنکھیں، سجل نقش و نگار۔ ساڑی کی دودھیا رنگت نے اس کے رخساروں اور حسین باہوں کی گلابی رنگت اور پرکشش بنا دی تھی۔ اس کے گلے میں پڑے سچے موتیوں کی مالا نے اس کے حسن میں ندرت پیدا کر دی تھی۔ میں نے اپنے چکراتے ہوئے دماغ پر قابو پایا اور 90 تولے قدموں سے چلتا ہوا میز کے قریب جا کھڑا ہوا۔ تشریف رکھیے۔ یکبارگی فضا میں جلتا رنگ بج اٹھے۔ وہ فائل میں لگی ہوئی درخواست پر کوئی نوٹ لکھتی جا رہی تھی۔ میں نے کرسی اپنی طرف کھینچی اور بڑی آہستگی سے اس پر اپنے آپ کو گرا دیا۔ آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ میرا تعلق؟ میں نے فوری طور پر جواب دینے میں پس و پیش سے کام لیا۔ میرے حلق میں گرہیں سی پڑ گئی تھی۔ میں نے بمشکل جواب دیا، اس سرزمین سے جو میری دشمن بن گئی ہے۔ اس نے میری آواز میں لرزیدگی اور طنز محسوس کیا تو اس کا لکھتا ہوا ہاتھ یکلخت رک گیا۔ اس نے چونک کر اپنی سراہی دار گردن اوپر اٹھائی۔ ہم دونوں کی نظریں چار ہوئیں۔ میں بلوٹ جیسی صاف شفاف غلافی آنکھوں کی تاب نہ لا سکا۔ ان آنکھوں کے سحر نے میرے سینے میں آہوں کا غبار سا بھر دیا۔ نسیم شیخ نے مجھے دیکھا تو اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلنے لگی۔ غالباً اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ کوئی شخص اس حلیہ میں انٹرویو دینے بھی آ سکتا ہے۔ آپ کے کاغذات کہاں ہیں؟ میں نے جیب سے انٹرویو لیٹر نکال کر اس کی طرف بڑھا دیا۔ اس نے میرے خط پر ایک نظر ڈالی اور اسے برہمی سے میز پر پٹک دیا۔ میں نے آپ سے خط نہیں، آپ کی دستاویزات مانگی ہیں۔ اگر دستاویزات دیکھ کر ہی ملازمت دینا تھی تو پھر اس ڈرامے کی ضرورت کیا تھی؟ کیسا ڈرامہ؟ کیا خیال ہے آپ کا کہ یہاں کسی ڈرامے کی ریہرسل ہو رہی ہے؟ اس کی حسین پیشانی پر شکنیں ابھر آئیں۔ اس کی تیوریاں دیکھ کر میری رگوں میں سرد لہر سی سنسنا گئی۔ تاہم میں نے جی کڑا کر کے کہا، ڈرامے سے مراد انٹرویو ہے۔ صرف تعلیمی اسناد کی اہمیت تھی تو اتنے بے شمار امیدواروں کو یہاں بلا کر
انہیں خوفزدہ کر کے بھگانے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ کو چاہیے تھا کہ درخواست کے ساتھ ساتھ دستاویزات منگوا کر اپنی پسند کا امیدوار منتخب کر لیتی۔ کیا آپ مجھے مشورہ دینے کے لیے آئے ہیں؟ میرے ہونٹوں پر پھیکی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ میں کرسی پر اطمینان سے بیٹھ گیا۔ میرے جسم کو کسی قدر سکون سا محسوس ہوا۔ اب مجھے نوکری کی پرواہ نہیں رہی تھی۔ میں ایک طویل سانس لے کر بولا، تقریباً 3 سال سے بے روزگار ہوں اور انٹرویو دیتے دیتے تنگ آ چکا ہوں۔ مجھے کہیں بھی ملازمت نہیں ملتی، حالانکہ میری صورت شریفوں جیسی ہے۔ تنگ آ کر میں نے فیصلہ کر لیا کہ اب جہاں کہیں بھی انٹرویو دینے جاؤں گا نا، وہاں پہنچ کر انٹرویو لینے والے کا انٹرویو شروع کر دوں گا۔ اسی لیے آپ کو مشورہ دینے کی جسارت کر رہا ہوں۔ ہو آئی سی تو آپ میرا انٹرویو لینا چاہتے ہیں؟ اس نے اپنی گھنیری پلکوں کی اوٹ سے جھانکتی آنکھیں میرے چہرے پر جما دی۔ میں ان نگاہوں کی تاب نہ لا سکا۔ آپ کی طرف سے مایوس ہو جانے کے بعد میرے لیے یہی ایک صورت باقی رہ جاتی ہے، میں آپ سے انٹرویو لے کر اپنی خوش نصیبی پر ناز کرتا ہوا چلا جاؤں گا۔ اس نے میری بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ وہ میری درخواست بڑی توجہ اور انہماک سے پڑھتی جا رہی تھی۔ یکلخت اس کے چہرے پر دلچسپی اور حیرت نمایاں ہونے لگی۔ وہ تعجب سے بولی، آپ بڑے قابل، ذہین و تعلیم یافتہ نوجوان ہیں۔ حیرت ہے کہ آپ جیسے شخص کو ملازمت نہیں ملی، جبکہ آج کل کسی شخص میں اتنی قابلیت اور صلاحیتیں موجود ہی نہیں ہوتی۔ آپ اپنے اسناد ساتھ کیوں نہیں لے کر آئے؟ اس لیے کہ ان میں 2 چیزوں کی کمی رہ گئی ہے اور ان کے بغیر کہیں نوکری نہیں ملتی۔ ان کے بغیر میں ادھورا رہ گیا ہوں۔ کیا ہے وہ چیزیں؟ ایک کا نام ہے سفارش، دوسری چیز کا نام ہے ڈومیسائل۔ میرے پاس ڈومیسائل نہیں ہے، البتہ مسائل کی ایک لمبی فہرست موجود ہے۔ اجازت دے تو پیش کروں؟ جانے کس خیال سے نسیم شیخ کے چہرے پر ایک دمک سی ابھری اور آنکھوں میں قمقمے روشن ہو گئے۔ میں تمہیں ملازمت دے سکتی ہوں، لیکن چند ایک شرائط پر۔ وہ یکایک آپ سے تم پر آ گئی۔ میں سنبھل کر بیٹھ گیا۔ میں میں یہ الفاظ و جملے سننے کے لیے صدیوں سے منتظر تھا، لیکن میرے ہاں ملازمت کی نوعیت مختلف ہے۔ اس کا لہجہ یکدم ہی پراسرار اور بے رحم ہو گیا۔ مجھے کام کی نوعیت سے کوئی سروکار نہیں، مجھے پیسہ چاہیے، صرف پیسہ، جو اب میرا پیٹ بھر سکے، مجھے 2 وقت کی روٹی دے سکے۔ میری آواز میں تلخی گھلنے لگی۔ میں نے ذہنی طور پر اپنے آپ کو ہر قسم کی ملازمت اور ذلت کے لیے تیار کر رکھا ہے۔ اگر آپ مجھے کتا سمجھ کر میرے گلے میں پٹا بھی ڈال دینا تو میں اف تک نہیں کروں گا۔ میری شرائط منظور کر لینے کی صورت میں تمہیں منہ مانگی تنخواہ مل سکتی ہے۔ جلد بازی اچھی نہیں ہے، ٹھنڈے دل سے خوب اچھی طرح سوچ لو، اس لیے کہ تمہاری منظوری کے بعد ہی میں اپنی شرائط بیان کروں گی۔ اگر تم نے میری شرائط سننے کے بعد انکار کیا تو میں تمہیں موت کی گھاٹ اتار سکتی ہوں۔ تم اس کمرے سے زندہ نہیں، مردہ باہر جاؤ گے۔ یکایک اس کے لہجے میں صفاقی ابھر آئی۔ میں نے حیرت سے نسیم شیخ کے چہرے کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں سے اب قاتلوں جیسی بے رحمی جھلک رہی تھی۔ اسے یکسر بدلا ہوا پا کر میرے جسم میں سنسنی دوڑ گئی۔ وہ میز پر دوبارہ جھک کر بولی، لیکن دوسری طرف اس زندگی میں ایک ایسا روشن پہلو بھی شامل ہے جس میں قدم قدم پر دولت کی فراوانی اور آسائشیں تمہارے قدم چومیں گی۔ تم ایک ایسی شاندار زندگی گزار سکو گے جو اس سرزمین پر بہت کم خوش نصیب لوگوں کو میسر ہے۔ تمہیں ابھی اور اسی وقت فیصلہ کرنا ہے۔ میں 1 دن تو کیا 1 گھنٹے کی بھی مہلت نہیں دے سکتی۔ مجھے شرائط نہیں، صرف دولت اپنا محتاج بنا سکتی ہے۔ سنو مسٹر، تم پھر جلد بازی سے کام لے رہے ہو۔ میں ایک عورت ہوں، لیکن جذباتی فیصلے قطعی پسند نہیں کرتی۔ جذباتی آدمی صرف خلوت اور خوابگاہوں میں اچھے لگتے ہیں۔ میں کتے کا انتخاب کرنے میں بالکل بھی نہیں جھجکتی، لیکن کسی آدمی کا انتخاب کرتے وقت مجھے سوچنا پڑتا ہے، کیونکہ کتا اپنے اوقات کبھی نہیں بھولتا، جبکہ انسان سارے احسانات کو صرف ایک لمحے میں بھلا دیتا ہے۔ میں کتوں کی نسل کو بھی شرمسار کر دوں گا کہ انسان ان سے کہیں آگے نکل سکتا ہے۔ تمہیں اس انداز میں بات نہیں کرنی چاہیے۔ آپ میرے بارے میں کچھ نہ سوچیں۔ زمانے نے مجھے قدم قدم پر ٹھوکریں لگائی ہیں، آخر مجھے پیدائش کا تاوان بھی تو ادا کرنا ہے۔ میں تمہیں کسی بھی لمحے کوئی بھی حکم دے سکتی ہوں، تمہیں اس کی تکمیل کے لیے ہمہ وقت تیار اور مستعد رہنا ہوگا۔ اس کے علاوہ میرا ہر راز تمہیں اپنی ذات تک محدود رکھنا ہوگا۔ بس ملازمت کی یہی شرائط ہیں، اور میرے نزدیک میرے کسی بھی راز کا افشا، میرے حکم کے انکار، بغاوت سرکشی کی سزا موت اور صرف موت ہے۔ میں حکم عدولی پر کوئی رعایت نہیں دے سکتی۔ میں نے جی کڑا کر کے کہا، مجھے منظور ہے۔ میرا قیاس درست ہی ثابت ہوا تھا کہ نسیم شیخ کا تعلق کسی منشیات کے بین الاقوامی گروہ سے ہے جو مجھ جیسے بے روزگار مجبور و خلاش لڑکوں اور حسین لڑکیوں کی تلاش کر کے اس گھناؤنے دھندے میں اس طرح ملوث کر دیتا ہے کہ وہ اپنی آخری سانس تک اس تنظیم سے الگ نہیں ہو سکتا۔ تاہم ایک بات اب بھی میری سمجھ میں نہیں آ سکی تھی، اور وہ یہ کہ محض اس بات پر امیدوار اس قدر دہشت زدہ کیوں ہو گئے تھے۔
नसीम शेख ने मेज की दराज से एक पिस्तौल निकालकर मेरी तरफ उछाला। मैंने जल्दी से उसे थाम लिया। तुम्हें इस पिस्तौल से अपने मुल्क के सदर को कत्ल करना होगा। जी? मेरी रगों में सनसनाहट दौड़ने लगी। मैंने हैरत और किसी कदर खौफ से उसकी तरफ देखा। उसका चेहरा सपाट था और निगाहें बदस्तूर मेरे चेहरे पर जमी हुई थी। तो क्या नसीम शेख कोई गैर मुल्की एजेंट है? मैंने दिल में सोचा और हड़बड़ाकर कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। क्या जी? और अभी? इसी वक्त? अभी नहीं, इसका वक्त भी जल्दी आ जाएगा। उसने हाथ बढ़ाकर पिस्तौल ले लिया और दराज में से एक लिफाफा निकालकर मेरी तरफ बढ़ाया। इनमें से किसी एक लड़की को पसंद कर लो। लिफाफे में 6 अदद पोस्ट कार्ड साइज की तस्वीरें थी। मैंने पहली तस्वीर देखी तो मेरे जिस्म पर झुरझुरी से दौड़ गई। मैंने यकबारगी घबराकर अपनी आंखें बंद कर ली। आज तक मैंने इतनी बदशक्ल, भयानक और मकरू सूरत की लड़की नहीं देखी थी। दूसरी तस्वीरें इससे भी कहीं ज्यादा भयानक और बदसूरत औरतों की थी। मैंने मतोहिश होकर नसीम शेख की जानिब देखा। उसकी आंखों में एक ही सवाल था, क्या तुम्हें कोई लड़की पसंद नहीं आई? मेरा जवाब मेरी आंखों और फख्र चेहरे से जाहिर था, लेकिन उसने मेरे जवाब को नजरअंदाज किया और सपाट लहजे में बोली, तुम्हें इन लड़कियों में से किसी एक को अपने लिए पसंद करना है। तुम्हें इस लड़की से शादी करके पुरसुकून और पुरमसरत अतवारी जिंदगी गुजारना होगी। लिहाजा खूब सोच समझ कर किसी एक लड़की का इंतखाब कर लो। मैंने बेयकीनी के आलम में नसीम शेख की तरफ देखा। तो क्या मुझे इन लड़कियों में से किसी एक से शादी करनी होगी? उसने फौरी तौर पर मेरी बात का जवाब नहीं दिया। अब मेरी समझ में आया कि वो तमाम उम्मीदवार जिन्होंने इस कमरे में कदम रखा था, वो बाहर निकलते वक्त इस कदर हिरासा और दहशत ज़्यादा क्यों थे। शायद नसीम शेख ने उन्हें उन लड़कियों की तस्वीरें दिखाई होंगी। जाहिर है कि कोई भी शख्स अपनी किस्मत दाव पर नहीं लगा सकता। इतनी महंगी कीमत अदा करने का हौसला शायद किसी किसी में ही होता है। नसीम शेख ने बाएं हाथ की दराज से नोटों की 2 गट्टियां निकाली और मेज पर रख दी। वो कुल 20,000 रुपए की रकम थी। वो मुझे खामोश और बेहिस हरकत पाकर तुर्शी से बोली, कहना बहुत आसान है, लेकिन इस पर अमल करना बहुत मुश्किल होता है। तुमने जब अपने आप को मेरे हवाले कर ही दिया है, तो अपनी जुबान पर कायम भी रहना होगा। तुम इनमें से किसी एक लड़के से शादी करके घाटे में नहीं रहोगे। दौलत तुम्हारे कदम चूमेगी। तुम्हारी बीवी बदसूरत सही, लेकिन वो तुम्हें बेपनाह प्यार देगी। तुम शायद ही दुनिया की किसी और लड़की में ऐसा जज्बा और मोहब्बत पा सको। मैं चुपचाप उसकी सूरत तके जा रहा था। वो चुप हुई तो मैं चौंका। फिर अपने आप को संभाल कर उन नोटों की तरफ देखा। क्या तुम इस हकीकत से इनकार करते हो कि इस दुनिया में दौलत ही सब कुछ है? आप सच कहती हैं। मैं 1-2 दिन से नहीं बल्कि महीनों खाली पेट सड़कों की खाक छानता फिरा हूँ। खून का रिश्ता भी बुरे दिनों में काम नहीं आता। बुरा वक्त आन पड़े तो अपने भी कन्नी कतरा के निकल जाते हैं और बात तक करने के रवादार नहीं होते। फिर भला खैर किस तरह काम आ सकते हैं? क्या तुम्हें मेरे अल्फाज से कोई तकलीफ हुई है? अगर ऐसा है तो मैं माजरत चाहती हूँ। नहीं, मेरे पास दिल और जज्बात नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं जो मजरू हो सके। आप फिक्रमंद ना हो। बहरहाल, तुम्हें इन तस्वीरों में से अपनी पसंद की लड़की से शादी करने के लिए एक तवील और सब्र आजमा इंतजार करना होगा, क्योंकि ये लड़कियां करोड़ों टकों की मालिक हैं। हो सकता है कि तुम्हें सिलसिले में कदम कदम पर आजमाइश और इम्तहानों से गुजरना पड़े। ताहम शादी मेरे मंसूबे का आखिरी हिस्सा है। मैंने दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया कि फिलहाल एक बला तो सर से टली। उसने मेरे ऊपर एक उचटती से निगाह डाली। मालूम होता है कि तुम आईने में अपनी सूरत देखे बगैर इंटरव्यू देने चले हैं। जरा अपना हुलिया तो देखो। तुम्हारी आंखों के गिर्द स्याह हल्के पड़े हुए हैं। चेहरे पर खून की एक बूंद भी दिखाई नहीं दे रही। शायद तुमने महीनों से अच्छा खाना नहीं खाया, और मेरा ख्याल है कि तुम्हारे पास 1-2 जोड़ों के अलावा कपड़े भी नहीं होंगे। मैंने सर झुका लिया। थोड़ी देर बाद उसकी आवाज़ फिर उभरी। तुम यकीनन मकरूज भी होगे। मैं नहीं चाहती कि मेरी मुलाजमत के दौरान कोई कर्ज खा तुम्हारा गिरेबान पकड़े। उसने नोटों की एक गड्डी मेरी तरफ खिसकाई। तुम इस रकम में से सबसे पहले अपना कर्ज अदा करोगे और बाद में रोटी खाओगे। अपने लिए चंद सिले सिलाए जोड़े भी खरीद लेना। तुम्हें हर वक्त तैयार रहना है। मैं किसी वक्त भी शामों को भेजकर अपने प्रोग्राम से तुम्हें मुत्तला कर सकती हूँ। हो सकता है कि हमें किसी भी लम्हे ये शहर छोड़ देना पड़े। उसने मेज की दराज से कागज निकालकर मेरी तरफ बढ़ाया। मैंने उलट पलट कर उसे देखा। ये एक स्टैम्प पेपर था जिस पर दोनों तरफ अंग्रेजी में एक मजमून टाइप किया हुआ था। इसमें अपना नाम और पता लिख दो। शराइत पढ़ने के बाद इस पर साइन भी कर देना। जब मैं खाना पूरी करके शराइत नामे पर दस्तखत करने लगा तो उसने हैरत से पूछा, तुमने शराइत नहीं पढ़ी? मैंने स्टाम्प पेपर उसके हवाले करते हुए कहा, जब मैंने गुलामी का तौक गले में डाल ही लिया है तो शराइत मेरे लिए कोई अहमियत नहीं रखती। क्या ये काफी नहीं कि मैं आपका गुलाम बन चुका हूँ? वो मेरे लहजे की तलखी महसूस करके चौंकी और फिर बोली, अच्छा, अब तुम जाओ। 10,000 की रकम मेरे लिए एक नई जिंदगी का पैगाम साबित हुई थी। मेरी भूख
कमजोरी और निढालपन ना जाने कहाँ चला गया। जब मैं नसीम के कमरे से निकला तो काउंटर पर बैठी कयामत ने मुझ पर अपनी दिल नवाज मुस्कुराहट का जाल फेंका और फरत मुसरत से बोली, मुबारक हो मिस्टर सिकंदर। मैं हैरतज़दा सा होकर उसके पास जा पहुंचा। वो अपने पर्स में कोई चीज तलाश कर रही थी। तुम्हें कैसे मालूम हुआ? उसने पर्स से एक छोटा सा आईना निकालकर मेरी तरफ बढ़ाया। आप आईना देखें, आपका चेहरा चीख चीख कर आपकी कामयाबी का ऐलान कर रहा है। उसने मुझ पर एक निगाह डाली, फिर आहिस्ता से बोली, मुझे आपकी कामयाबी के 5% भी इम्कानात नजर नहीं आ रहे थे। फिर भी ना जाने क्यों मैं आपके लिए दुआ गो थी। क्या मैं अपनी मोहसना का नाम दरियाफ्त कर सकता हूँ, ताकि जिंदगी के हर लम्हे आपको दुआ में याद करता रहूं? साइमा। और हाँ, मिठाई का डिब्बा लाना मत भूलिएगा। वो शगुफ्तगी से बोली।